अस्सलाम वालेकुम किसान भाइयों। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर मोहम्मद काशिफ रज़ा। आज एक नए सेशन के साथ हाजिर खिदमत हूं। आज हम डिस्कस करेंगे माइक्रोफ्लोरा के बारे में। माइक्रोफ्लोरा क्या होते हैं, कहाँ पाए जाते हैं और ये जानवरों में क्या फ़ायदा देते हैं, आज हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। सबसे पहले चलते हैं जी, माइक्रोफ्लोरा क्या चीज़ है। ऐसे जानवर जिनको हम रूमिनेंट्स कहते हैं। रूमिनेंट्स जानवर वो जिनके मैदे के 4 हिस्से होते हैं, जिनमें 4 मैदे के खाने होते हैं, उनको हम रूमिनेंट्स कहते हैं। मतलब जो जानवर जुगाली करते हैं उनको हम रूमिनेंट्स का नाम देते हैं। उनके मैदे के 4 हिस्से होते हैं जिनको हम नाम देते हैं जी। पहला र्यूमन, दूसरा रेटिकुलम, तीसरा उमेज़म और चौथा अबउमेज़म। अब होता क्या है कि जो सबसे पहला खाना है जिसको हम र्यूमन कहते हैं, वो मैदे का सबसे बड़ा खाना है। इस खाने के अंदर अरबों करोड़ों अरबों की तादाद में मुफीद किस्म के वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई और प्रोटोजोआ होते हैं। मैंने यहाँ पर लफ्ज़ इस्तेमाल किया है मुफीद किस्म के वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ और फंजाई। ये जो मुफीद किस्म के फंजाई, वायरस, प्रोटोजोआ और बैक्टीरिया हैं, ये र्यूमन के अंदर होते हैं। इन जो ये मुफीद जानदार हैं, इनको हम नाम देते हैं माइक्रोफ्लोरा। वैसे तो हम पढ़ते हैं, देखते हैं कि जितने भी किस्म के वायरस, बैक्टीरिया, उनके कोई ना कोई जानवरों में नुकसान है, वो कोई ना कोई जानवरों में बीमारी की वजह बनते हैं और वो उधर नुकसान पहुंचाते हैं। लेकिन यहाँ पर जो टर्म और लफ्ज़ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ कि मुफीद किस्म के वायरस, मुफीद किस्म के बैक्टीरिया, मुफीद किस्म के फंजाई, मुफीद किस्म के प्रोटोजोआ, ये जो र्यूमन के अंदर मौजूद होते हैं, इनको हम माइक्रोफ्लोरा का नाम देते हैं। इस चीज़ की तो आपको समझ लग गई होगी कि आज माइक्रोफ्लोरा जो है वो क्या चीज़ है। अब चलते हैं जी, माइक्रोफ्लोरा क्या काम करते हैं, इनका क्या, जानवर को इसका क्या फ़ायदा है। अब चलते हैं इसकी तरफ। सर, जो भी खुराक जानवर खाता है, जो भी खुराक जुगाली करने वाले जानवर खाते हैं, वो खून में डायरेक्ट जाके शामिल नहीं होती। खुराक को उसके छोटे पार्टिकल्स, छोटे हिस्से में तकसीम करने का काम जो है वो इन माइक्रोफ्लोरा का है। मकसद क्या हुआ कि ये जो माइक्रोफ्लोरा हैं, खुराक को तब्दील करते हैं उनके सबसे छोटे हिस्सों में, जिनको हम प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स और उसके अलावा पॉलीसेक्राइड्स वगैरह जो मज़ीद छोटी फॉर्म्स हैं, इनको नाम देते हैं। जो खुराक को इन हिस्सों में तकसीम करके खून का हिस्सा बनाते हैं और वो खून का हिस्सा बन के फिर जहाँ पर जानवर को उसकी ज़रूरत होती है वो वहाँ तक पहुँच जाते हैं। तो ये काम है कि माइक्रोफ्लोरा का। कहते एक रिसर्चर थे जर्मनी में, एक यूनिवर्सिटी के, वो PhD स्कॉलर थे। उन्होंने र्यूमन पर रिसर्च की और उनकी एक रिसर्च है जिनका मैं आपको एक छोटा सा एक लाइन बताता हूँ। उन्होंने कहा था कि माइक्रोफ्लोरा के बगैर जानवर कुछ भी नहीं है। अगर माइक्रोफ्लोरा नहीं होगे तो गाय या भैंस, भेड़, बकरी उस ग़िज़ा को बिल्कुल हज़म नहीं कर सकेगी। अगर खुराक हज़म नहीं होगी, वो खून नहीं बनेगा। जब खून नहीं बनेगा तो जानवर कोई प्रोडक्शन नहीं देगा, कोई ग्रो नहीं करेगा, कोई मिल्क नहीं बढ़ाएगा, कोई रिप्रोडक्शन नहीं बढ़ाएगा। तो सर, माइक्रोफ्लोरा का बहुत बड़ा रोल है। तो इस माइक्रोफ्लोरा का मैं एक छोटी सी ज़्यादा ज़बान में आपको बताता हूँ कि जो ये माइक्रोफ्लोरा हैं, इनको एक आप फ़ौज का नाम दे सकते हैं। ये एज आप मैदे के अंदर एक फ़ौज का काम करते हैं। जिस तरह फ़ौज का काम होता है, किसी के ज़िम्मे फ़ौज के टुकड़े के हिस्से पहरेदारी लगी होती है, किसी के ज़िम्मे गाड़ी की मुरम्मत लगी होती है, किसी के ज़िम्मे इलेक्ट्रिशियन का काम लगा होता है, किसी के ज़िम्मे टेलीफोन मोबाइल का काम लगा होता है, किसी के ज़िम्मे इलेक्ट्रॉनिक्स का काम लगा होता है।
اسی طرح ہم مائکروفلورا کے ذمہ بھی کام لگا ہوا ہے کہ آپ نے سر خوراک میں سے کاربوہائیڈریٹ کو علیحدہ کرنا ہے، آپ نے خوراک میں سے پروٹین کو علیحدہ کرنا ہے، آپ نے خوراک میں سے فیٹس کو علیحدہ کرنا ہے۔ تو یہ جو ذمہ داری ہے ہاضمے کی، وہ سارا کچھ جو ہے ان مائکروفلورا کے ذمہ لگا ہوا ہے۔ تو مائکروفلورا ان سب چیزوں سے یہ چیز واضح ہے کہ جو مائکروفلورا ہے وہ ایک بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہے، اور مائکروفلورا کے علاوہ جو جانور ہے اس کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہے۔ اس لیے اب کیا کرنا ہے کہ ان مائکروفلورا کو ہم نے زندہ رکھنا ہے معدے کے اندر۔ یہ معدے کی ایک باقاعدہ ایک پراپر پی ایچ پہ کام کرتے ہیں، ان کی ایک پراپر پی ایچ پہ ان کی گروتھ ہوتی ہے، اور پراپر پی ایچ پہ یہ ریپروڈکشن کرتے ہیں۔ تو ان مائکروفلورا کا جانور کے لیے زندہ رہنا بہت ضروری ہے۔ تو ان مائکروفلورا کو جتنی کوشش ہو سکے ہم نے جانور کے اندر بچانا ہے۔ تو اگلا جو میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کے گائے بھینس بھیڑ بکری میں ان مائکروفلورا کی کمی ہو جائے تو اس کی کیا علامتیں ہوں گی۔ اب میں اس طرف آتا ہوں، سب سے پہلے میں آپ کو 6-7 علامتیں بتاتا ہوں۔ اگر وہ علامتیں آپ کے جانور میں آ رہی ہیں تو سمجھ جائیں کہ آپ کے جانور کے اندر مائکروفلورا کی کمی ہے، اور اس کمی کو ہم نے پھر فوراً پورا کرنا ہے۔ اگر ہم نے ایک پراپر پروڈکشن لینی ہے، پراپر ملک لینا ہے، پراپر ریپروڈکشن کروانی ہے، تو اس کے لیے ہمیں مائکروفلورا کا زندہ رہنا اور ان کی تعداد کا بہت زیادہ ہونا، اور ان کا پراپر کام کرنا جاندار کے لیے، جانور کے لیے، رومینٹس کے لیے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ چلتے ہیں سر کہ اب مائکروفلورا اگر معدے میں کم ہو جائیں تو ان کی کیا علامتیں آئیں گی۔ سر سب سے پہلے جو علامت آئے گی، جانور جو گوبر کرے گا وہ کبھی ہضم شدہ ہوگا، لیکن زیادہ جو ہے وہ غیر ہضم شدہ ہوگا۔ مطلب جو خوراک آپ ڈالیں گے اسی طرح غیر ہضم چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں وہ اس کے ساتھ، توڑی جس طرح آپ ڈالتے ہیں وہ توڑی پوری ثابت جو ہے وہ گوبر کے اندر نکلی ہوگی۔ اگر آپ کو چارہ ڈالتے ہیں تو چارہ جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے پارٹیکل کے ساتھ گوبر کے اندر ہوگا۔ مطلب کہ جو خوراک ہے، جو گوبر ہے، وہ پراپر ہضم نہیں ہوگی۔ دوسری جو علامت، جو گوبر ہے، گوبر کے ساتھ آپ کو لیس نظر آئیں گی، لیس دار تاریں نظر آئیں گی۔ گوبر کے ساتھ تہ بنی ہوگی، اس کے اندر آپ کو لیس دار تاریں نظر آئیں گی۔ یہ سر دوسری علامت ہوگی۔ سر تیسری جو علامت ہے وہ یہ ہے کہ کبھی آپ کے جانور کو الکلوسس کا ایشو ہو جائے گا، کبھی آپ کو ایسیڈوسس کا ایشو ہو جائے گا۔ یہ کبھی جانور میں اگر جانور دانے وغیرہ اناج وغیرہ زیادہ کھا لے گا تو اسے ایسیڈوسس کا ایشو ہو جائے گا، اگر وہ کو پروٹین رچ خوراک کھا لے گا تو اس کو الکلوسس کا ایشو ہو جائے گا۔ چوتھی سر جو علامت آپ کے جانور میں آئے گی، کبھی اس کو افارہ ہو جائے گا، کبھی اس کا معدہ پراپر چلنا شروع ہو جائے گا۔ سر یہ چوتھی علامت ہے۔ سر پانچویں جو علامت ہے، جانور کو کبھی پیچس لگے رہیں گے، کبھی اس کو قبض ہو جائے گی، مطلب یہ اس کا پراپر ہاضمہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ سر یہ جب یہ تمام چیزیں ہوگی تو الٹیمیٹلی بات ہے جانور کی جو بھوک ہے وہ کم ہو جائے گی، اور جب بھوک سر کم ہو جائے گی تو سر اس سے اس کی جو پروڈکشن جو ہے وہ بہت زیادہ کم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ جانور کے جسم کے اندر جو چمک ہے، اس کے جسم میں چمک وہ بالکل ختم ہو جائے گی۔ یہ بھی سر مائکروفلورا کے کمی کی ایک نشانی ہے۔ تو سر ان چیزوں میں سے اور سب سے امپورٹنٹ جو ہے اس میں جو ہے مائکروفلورا کی اگر کمی ہو جائے تو اس میں لیور جو جگر ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ جب جگر ڈسٹرب ہو جاتا ہے تو 100% سر بات ہے کہ کوئی بھی خوراک اسے ہضم نہیں ہوگی، کوئی بھی جانور اپنے آپ کو موٹا نہیں کر پائے گا۔ تو ان چیزوں کا سر بہت زیادہ نقصان ہے۔ تو اگر آپ یہ علامتیں دیکھیں تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ کے جانور کے اندر مائکروفلورا کی کمی ہے، اور اس کمی کو ہم نے کس طرح پورا کرنا ہے میں انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ